जमात के सरबराह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसने कहा कि मेरे MTA फलाना आदमी खरीद कर ले गया। जब इलेक्शन हो गया तो जिसके आदमी बिके थे उसने कहा कि मैंने तो इसको वोट नहीं दिया। खरीदने वाला कह रहा है कि इसने हमारा साथ दिया था। पाकिस्तान के अवाम तो आपको पहचानते, एक दूसरे को तो पहचान ले कि आप में से कौन सा सच बोल रहा है और कौन सा झूठ बोल रहा है। कल अगर इनको खुदा न ख्वास्ता हुकूमत मिल गई तो ये इस मुल्क के साथ क्या करेंगे। जो लोग एक दूसरे से मुखलिस नहीं, उन्हें खुदा न ख्वास्ता हुकूमत मिल गई तो आवाम के साथ क्या करेंगे। जुलाई में गालियों की सियासत दम तोड़ जाएगी। वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का दावा। खारान में शाहरा के इफ्तिताई मंसूबे की तकलीफ से खिताब। कहा कि एक तरफ नून लीग की खिदमत की सियासत है, दूसरी तरफ गालियों की सियासत है। फैसला आवाम को करना है कि किसका साथ देंगे। टैक्स अदा करना हर शहरी की जिम्मेदारी है। तनकीद करने वाले तनकीद जरूर करें, लेकिन ये भी बताएं कि वो टैक्स अदा करते हैं या नहीं। आसिफ जरदारी का नवाज शरीफ को चैलेंज। कहा कि मियां साहब अपने घोर आजमाएं, हम भी आजमाएंगे। बड़ी कोशिश की कि नवाज शरीफ ठीक हो जाए और जमहूरी सियासत करें। मफाहमत के बावजूद नवाज शरीफ ना सुधर सके। कहा कि नवाज शरीफ को बार बार बचाया पर उन्होंने हमारी पीठ में छुरा घोंपा। नवाज शरीफ जमहूरियत और मुल्क के लिए नहीं, अपनी जात के लिए सियासत करते हैं। जरदारी ने कहा कि वक्त आने पर मियां साहब से हिसाब लेंगे, लेकिन जमहूरी अंदाज। इंशाल्लाह इस दफा चीफ मिनिस्ट्री भी आपको हम नहीं लेने देंगे। पंजाब की याद रखिएगा, ये मैंने आपसे आज कह दिया है। आसिफ जरदारी को गलत फहमी है कि वो पैसा जिस तरह उन्होंने सेनेट में चलाया था वो वैसे चलाएंगे और पंजाब की चीफ मिनिस्टरशिप मिल जाएगी। वो ऐसे मिलती नहीं है। जरदारी साहब, ये सेनेट इलेक्शन नहीं है कि पैसा चलाकर वजारत आला ले ले। इमरान खान ने आसिफ जरदारी के पंजाब की वजारत आला से मुतालिक दावे को गलत फहमी करार दे दिया। कहा कि इस बार तहरीक इंसाफ पूरा जोर लगाएगी कि इलेक्शन न्यूट्रल एम्पायर के तहत हो। इस बार 35 पंक्चर लगाने वाले एम्पायर कबूल नहीं करें। मैं तो अभी भी उम्मीद करता हूं कि चौधरी निसार भी जो है वो इसी पार्टी में आएंगे अगर उनको खिदमत करनी है। मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं चौधरी निसार। मैं आपको बताऊं कि आज और कल के दरमियान जिन जिन लोगों के मुझे फोन आए हैं कि डॉक्टर साहब आप गए, आप हमें क्यों नहीं लेके गए। देखिए एक मिनट देखो अभी तो पार्टी शुरू हुई है। चेयरमैन पाकिस्तान हिंदू काउंसिल रमेश कुमार ने PTI में शामिल होते ही चौधरी निसार की भी तहरीक इंसाफ में शमूलियत की पेशगोई कर दी। नून लीग के रुकन कौमी असेंबली की PTI में शमूलियत के बाद इमरान खान के साथ न्यूज कॉन्फ्रेंस। मियां नवाज शरीफ और वफाकी हुकूमत पर शदीद तनकीद। लाहौर में वकला के दो ग्रुप्स के दरमियान झगड़ा। पहले तू मैं हुई, फिर बात हाथापाई तक जा पहुंची। मुखालिफ ग्रुप्स ने एक दूसरे पर हमला कर दिया, थप्पड़ों और घूसों की बारिश कर दी। अहाता अदालत में मौजूद दीगर वकला ने मामला रफा दफा करवाया। तो आपका जो चेयरमैन है ना वो मुझे गालियां दे रहा है। वो कहता मैंने आपको मार देना, जान से मार देना। जमीन खा गई, आसमान निकल गया। मुलजिमान अभी तक गिरफ्तार क्यों नहीं हुए। सियालकोट समरियाल में सहाफी के कत्ल केस की सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में समाप्त के दौरान चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। अदालत ने IG पंजाब से इस्तिफ्सार किया कि बताया जाए मुलजिमान को किसकी सपोर्ट हासिल है। IG पंजाब ने जवाब दिया कि मुलजिमान को किसी की भी सपोर्ट नहीं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मुलजिमान का ताल्लुक हुक्मरान जमात से है। क्या ये कम है। अदालत ने IG पंजाब की जानिब से मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए 1 हफ्ते की मोहलत मुस्तरद कर दी। अदालत का IG पंजाब को मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए 4 दिन की मोहलत देने का ऐलान।
जो 2-2 घंटे जाती है, पूरा दिन जाती है, छोटे छोटे घर हैं। लाइट तो नहीं आ रही बेटा, लाइट की तो बहुत परेशान है बेटा। कराची वालों को गैर एलानी लोड शेडिंग से निजात नहीं मिल सकी। गर्मी में बिजली जाने से शहरी हलकान, बच्चे परेशान। लोड शेडिंग से मुस्तस्ना इलाकों में भी बिजली की बंदिश। हसन स्क्वायर, मलीर, लाठी, शाह फैसल कॉलोनी, लियाकताबाद, फेडरल बे एरिया और गुलिस्तान जौहर के मुख्तलिफ ब्लॉक्स में बिजली गायब रहना मामूल बन गया। सिंध के दीगर शहरों में भी बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ गया। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक का कहना है कि गैस सप्लाई में कोई बेहतरी नहीं हुई, मजबूरन इजाफी लोड शेडिंग करना पड़ रही है। सेक्रेटरी सेहत साहब, आपकी कारकर्दगी इंतहाई घटिया है। काम 14 आने का नहीं किया और तारीफी कलिमात का मुतालबा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का सेक्रेटरी सेहत पंजाब से मुकालमा। पंजाब में अस्पतालों की हालत जार के केस में अदालती ताउन और मोहलत मांगने पर सूबाई मुशीर सेहत सलमान रफीक पर बरहम। कहा कि हम ताउन करते हैं, इसीलिए अस्पतालों के दौरे करते हैं। दौरों पर आपके लोग एतराज करते हैं। जब तक आगे काम नहीं होगा, तारीफी कलिमात नहीं कहेंगे। जाएं वजीर आला पंजाब को ले आएं, वो देखें यहाँ पर क्या हो रहा है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का रेलवे में 60 अरब रुपए की मुबैना करप्शन पर आज खुद नोटिस की समाअत। चीफ जस्टिस ने वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक को तलब कर लिया। रिमार्क्स दिए कि भारत का वजीर रेलवे लालू प्रसाद अनपढ़ आदमी था, लेकिन इदारे को मुनाफे बख्श बनाया। हमारे यहाँ सिर्फ जलसों में रेलवे के मुनाफे बख्श होने के दावे किए जाते हैं। ये बादशाहत नहीं कि जिसका जो जी चाहे करता फिरे। अच्छी कारकर्दगी पर शाबाश के बजाय डांटा जाए तो दिल टूटते हैं। कारकर्दगी रिपोर्ट सुनी गई तो इंशाअल्लाह अदालत से शाबाश लेकर आएंगे। जलसों में कौम को सच बताते हैं। कभी नहीं कहा कि रेलवे मुनाफे में है। वजीर रेलवे साद रफीक का बयान। कहा कि पाकिस्तान रेलवे को अकरबा परवरी और करप्शन से पाक करने के लिए दिन रात काम किया। 18 अरब रुपए कमाने वाला महकमा 50 अरब रुपए कमाई तक जा पहुंचा है। इक़्तिदार में आकर जनूबी पंजाब को अलग सूबा बनाएंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का ऐलान। मुल्तान में कारकुनों से खिताब के दौरान कहा कि जब भी जनूबी पंजाब को सूबा बनाने की बात की, नून लीग ने मुखालिफत की। जिस तरह सिंध में अमराज कल्ब के अस्पताल बनाए हैं, इसी तरह मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ में भी बनाएंगे। मुशर्रफ गद्दारी केस के लिए खुसूसी अदालत की तश्कील मुकम्मल। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस यावर अली खुसूसी अदालत के सरबराह। सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस नजर अकबर का नामजद। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने वजारत कानून के खत पर नामजदगियों की मंजूरी दे दी। जस्टिस याह्या अफरीदी की माजरत के बाद खुसूसी अदालत गैर फाल हो गई। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में जड़ावाला की 6 साला बच्ची से ज्यादती और कत्ल केस की समाअत। चीफ जस्टिस का केस में पेशरफ्त न होने पर हैरत का इजहार। रिमार्क्स दिए कि इत्मीनान अदालत और रियासत का होना चाहिए, दरख्वास्त गुजार का नहीं। चीफ जस्टिस ने मकबूल बच्ची की कब्र कुशाई का हुक्म दे दिया। MS एलाइड अस्पताल फैसलाबाद को बच्ची का दोबारा पोस्टमार्टम करने की हिदायत। नई दिल्ली में पाक भारत आबी तनाज़ात पर बातचीत में पेशरफ्त। भारत से आबी बहाव और सैलाब की इतलात का मामला तय पा गया। अब भारतीय आबी माहिरीन का बस जुलाई में पाकिस्तान आएगा। जराये के मुताबिक सिंध-ताश मुआहदे की दीगर निकात पर भी बातचीत की उम्मीद पैदा होगी। नैब खैबर पख्तूनख्वा ने गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी के साबिक डायरेक्टर के खिलाफ करप्शन रेफरेंस दायर कर दिया। रेफरेंस में DG के खिलाफ दीगर 8 अफसरान भी शामिल। मुल्जिमान पर इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल, दुकानों की गैर कानूनी अलॉटमेंट और दीगर इल्जामात आयद किए गए हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि जिंदगी के हर शोबे में नौजवानों का किरदार इंतहाई अहम है। पाकिस्तानी नौजवान हर शोबे में मुतहर्रिक किरदार अदा कर रहे हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में जवानों ने बड़ी बहादुरी दिखाई।
آرمی چیف کی امریکی کارنیل یونیورسٹی کے طلبہ سے ملاقات میں گفتگو. ISPR کے مطابق امریکی طلبہ پاکستان کے دورے پر ہیں. طلبہ نے لاہور، وادی ہنڈرا، ریماؤنٹ پومونا اور اسلام آباد کا دورہ کیا. امریکی طلبہ نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا شکریہ ادا کیا. لائن آف کنٹرول پر نکیال سیکٹر میں بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ سے خاتون شہید، 3 شہری زخمی. بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر JP سنگھ کی دفتر خارجہ طلبی. احتجاجی مراسلہ بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کے حوالے کیا گیا. مراسلے میں کہا گیا ہے کہ بھارت سیز فائر معاہدے کی پاسداری کرے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی فائرنگ سے شہید ہونے والے مصطفر احمد وانی کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. نماز جنازہ کے موقع پر سخت کشیدگی. لوگوں کو نماز جنازہ میں شرکت سے روکنے کے لیے بھارتی فوج نے خاردار تارے لگا کر علاقہ سیل کر دیا. اسرائیلی قبضے کے خلاف گزشتہ روز احتجاج کے دوران زخمی ہونے والے فلسطینی صحافی اور ایک شہری نے دم توڑ دیا. شہداء کی تعداد 10 ہو گئی، 400 سے زیادہ زخمی. فلسطینی وزارت صحت کے مطابق 7 روز میں 27 نہتے فلسطینی شہری اسرائیلی فائرنگ سے شہید ہو چکے ہیں. یمن کے حوثی باغیوں کا سعودی عرب پر ایک اور میزائل حملہ. سعودی فضائیہ نے جازان پر داغا جانے والا میزائل فضا میں تباہ کر دیا. واقعے میں کسی جانی نقصان کی طرح نہیں ملی. امریکی صدر ٹرمپ نے غیر قانونی تارکین وطن قیدیوں کی رہائی روک دی. ایک بیان میں کہا کہ عدالتی حکم کے بغیر کسی بھی تارک وطن کو رہا نہیں کیا جائے گا. امریکی اٹارنی جنرل جیف سیشنز کی بھی پروسیکیوٹرز کو غیر قانونی تارکین وطن سے رعایت نہ برتنے کی ہدایت. فیس بک پر چلنے والے تمام سیاسی اشتہارات تصدیق کے بعد ہی پیش کیے جا سکیں گے. سوشل میڈیا کی سب سے بڑی کمپنی فیس بک نے اعلان کر دیا. سربراہ فیس بک مارک زکربرگ کہتے ہیں سیاسی اشتہار کے لیبل کے ساتھ اشتہار دینے والے شخص کا نام بھی ہوگا. نئے اقدامات کا اطلاق رواں سال امریکی وسط مدتی انتخابات سے کر دیا جائے گا. نیو اسلام آباد ایئرپورٹ پر پہلی آزمائشی پرواز PK9001 کامیابی سے لینڈ کر گئی. پرواز نے اسلام آباد کے بے نظیر انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے اڑان بھری تھی. طیارے میں PIA کے چیف آپریٹنگ آفیسر مشرف رسول، PIA افسران، ان کے اہل خانہ اور عملے کے ارکان موجود ہیں. لاہور میں بیدیاں روڈ پر واقع بسکٹ فیکٹری ناقص صفائی اور غیر معیاری اجزاء کے استعمال پر سیل. پروڈکشن ایریا میں چوہوں کی واقعات، مکھیوں کی کثیر تعداد پائی گئی. لیا میں فلیور اور کیمیکل سے جعلی جوس تیار کرنے والی فیکٹری پکڑی گئی. پنجاب فوڈ اتھارٹی کی دیگر شہروں میں بھی کارروائی. کراچی پورٹ ٹرسٹ میں شیرہ ذخیرہ کرنے والے ٹینک میں دھماکے سے 2 افراد جاں بحق، 6 زخمی. 6000 ٹن شیرہ اطراف کی سڑکوں پر پھیل گیا. ہٹانے کی کوششیں جاری. پولیس اہلکاروں سے جھگڑا کرنے والے 5 چینی انجینئرز کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دے کر پاکستان بدر کیا جائے. وزیر اعلیٰ کو بھیجی گئی رپورٹ میں پنجاب پولیس کی سفارش. 4 اپریل کو کبیر والا میں موٹر وے پر کام کرنے والے چینی انجینئرز اور ان کی سیکیورٹی پر مامور پولیس اہلکاروں کے درمیان جھگڑا ہوا. اسلام آباد میں امریکی سفارتکار کی گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق. امریکی سفارتکار کو سفارتی استثناء کے سبب گرفتار نہیں کیا گیا. موٹر سائیکل سوار کو کچلنے والی گاڑی امریکی سفارت خانے کے ڈیفنس ایئر اٹاچی جوزف ایمانوئل چلا رہے تھے. دفتر خارجہ نے بھی واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہے. پاکستان اور بھارت کے درمیان ہاکی میچ سنسنی خیز مقابلے کے بعد 2-2 گول سے برابر.
آسٹریلیا میں جاری کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کی جانب سے میچ کے آخری لمحات میں گول نے بھارت کو فتح سے محروم کر دیا۔ شمالی وزیرستان کے صدر مقام میران شاہ میں پی سی بی کے ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے تحت ٹرائلز، سابق ٹیسٹ کرکٹر مشتاق احمد، شاداب خان، یاسر شاہ اور علی جان نے ٹرائلز کی۔ سی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے کہا ہے کہ شمالی وزیرستان ایجنسی کے نوجوان پی سی بی ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کا حصہ بنے ہیں۔ اسی طرح کے ایونٹ ملک میں امن کی واپسی کے اشارے ہیں۔ ملک میں امن واپس آ رہا ہے، بہت جلد دوسری ایجنسیز میں بھی اس قسم کے ایونٹ ہوں گے۔ کوٹا کے نوجوانوں کو موقع دینے پر پاکستان کرکٹ بورڈ کے شکر گزار۔ آج عالمی یوم صحت منایا جا رہا ہے۔ مقصد بیماریوں سے بچاؤ کا شعور اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ شہریوں کو صحت مندانہ سرگرمیوں، متوازن غذا اور ورزش کی اہمیت سے آگاہ کرنا۔ مجھ پر ایک احسان کرنا کہ مجھ پر کوئی احسان نہ کرنا۔ زندگی میں 3 چیز کبھی انڈر اسٹیمیٹ نہیں کرنا: آئی، می اینڈ مائی۔ آپ ڈیول کے پیچھے، ڈیول آپ کے پیچھے۔ ٹو مچ فن۔ میرے بارے میں اتنا مت سوچنا، دل میں آتا ہوں، سمجھ میں نہیں۔ لاکھوں کے پیچھے 2 راتیں گزارنے کے بعد بالی ووڈ کے سبنگ خان کو ضمانت مل گئی۔ سلمان خان جودھ پور جیل سے باہر آ گئے۔ عدالت کی اجازت کے بغیر بھارت سے باہر نہیں جا سکیں گے۔ 7 مئی کو پیشی کا حکم بھی مل گیا۔ سلمان خان کو کالے ہرن کے شکار کے 20 سال پرانے کیس میں 5 سال قید اور 10,000 روپے جرمانے کی سزا سنائی گئی۔ شارٹ کٹ لینے کی سزا، بھارت میں موٹر سائیکل لکڑی کے تختے سے گزرتے ہوئے نالے میں جا گئی۔ اور امریکہ میں پولیس ہیڈ کوارٹر کی نئی عمارت کی تعمیر کے دوران کرین گر گئی، مزدور بال بال بچے۔ ڈنمارک میں پرانے ٹاور کو اڑانے میں غلطی ہو گئی۔ 36 سال پرانا ٹاور سیکنڈز میں ملبے کا ڈھیر بنا لیکن غلطی سے دوسری طرف گر گیا۔